अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रेडियो कतर FM 107 आपसे मुखातिब है। अब आप सरवर मिर्ज़ा से आज का पहला नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत है इस वक्त की अहम सुर्खियाँ। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद अल थानी आज दोहा में गैस एक्सपोर्टिंग कंट्रीज फोरम के छठे सरबराही इजलास की सदारत करेंगे। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद अल थानी और ईरान के सदर जनाब इब्राहिम रईसी की मौजूदगी में कतर और ईरान ने कई मुआहिदों और MOUs पर दस्तखत किए। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कतर में मौजूद लोगों में कोरोना वायरस के मजीद 359 नए कन्फर्म केसेस रजिस्टर किए गए हैं, जबकि सफ़र से लौटने वालों में 57 नए केसेस सामने आए हैं। और असद क्लब ने कतर स्टार्स लीग फुटबॉल के मौजूदा सीजन में अपने टाइटल को कामयाबी के साथ डिफेंड कर लिया है। और अब पेश खिदमत है रेडियो कतर FM 107 से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद अल थानी आज दोहा शेरेटन होटल में गैस एक्सपोर्टिंग कंट्रीज फोरम यानी कुदरती गैस पैदा करने वाले मुल्कों के फोरम के छठे सरबराही इजलास की इफ्तिताही तकरीब की सरपरस्ती करेंगे। फोरम का उन्वान है कुदरती गैस तवानाई के मुस्तकबिल की तश्कील। कतर दूसरी बार इस सरबराही इजलास की मेज़बानी कर रहा है। इससे कबल 2011 में फोरम का पहला सरबराही इजलास दोहा में हुआ था। 22 फरवरी तक जारी रहने वाले इस फोरम की तैयारियों के लिए मेंबर मुल्कों की मीटिंग कल दोहा में मुनक्किद हुई। कुदरती गैस पैदा करने वाले मुल्कों के फोरम के सेक्रेटरी जनरल इंजीनियर मोहम्मद हामिल ने कहा कि ये छठा सरबराही इजलास फोरम के सफ़र का एक तारीखी पड़ाव साबित होगा। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद अल थानी के साथ कल दीवान अमीरी में ईरान के सदर जनाब इब्राहिम रईसी ने मुलाकात की। मुलाकात के दौरान दोनों ममालिक के दरमियान दो तरफ़ा ताल्लुकात और उनको तरक्की देने के तरीक़ों के अलावा इलाक़ाई और बैनुल अक़वामी मसाइल पर तबादला ख्याल किया गया। इससे कबल दीवान अमीरी पहुँचने पर साहिब सुमो अमीर ने जनाब रईसी का बाज़ाब्ता इस्तक़बाल किया। ईरानी सदर जनाब रईसी ने इस मेहमान नवाजी पर साहिब सुमो अमीर का शुक्रिया अदा किया और कतर ईरान ताल्लुकात को मजबूत बनाने और दो तरफ़ा ताउन को फ़रोग़ देने की ख्वाहिश का इजहार किया। साहिब सुमो अमीर और ईरान के सदर की मौजूदगी में कतर और ईरान ने कई मुआहिदों और MOUs पर दस्तखत किए। दोनों ममालिक के दरमियान जिन अहम MOUs पर दस्तखत किए गए उनमें दोनों मुल्कों के खारजा वजारतों के माबैन मुश्तरका दिलचस्पी के उमूर पर सियासी सलाह व मशावरत, सिफारती इंस्टीट्यूट और वजारत खारजा के दरमियान सियासी और बैनुल अक़वामी तरबियत के अलावा कतर मीडिया कॉरपोरेशन और नेशनल इरानियन रेडियो एंड टेलीविज़न के दरमियान ताउन के लिए दूसरा एग्जीक्यूटिव प्रोग्राम भी शामिल है। अलजायर के सदर जनाब अब्दुल मजीद तबून ने कल कतर नेशनल लाइब्रेरी का दौरा किया। मिनिस्टर ऑफ स्टेट और कतर नेशनल लाइब्रेरी के सदर डॉक्टर हमद बिन अब्दुल अजीज़ अल क्वारी ने लाइब्रेरी पहुंचने पर जनाब तबून का इस्तकबाल किया। अलजायर के सदर ने लाइब्रेरी में नायाब नक्शों, पुरानी किताबों, मैन्युस्क्रिप्ट्स और दीगर तहरीरी खजानों और ज़ख़ीरे की तारीफ की। मेहमान सदर ने कतर फाउंडेशन फॉर एजुकेशन, साइंस एंड कम्युनिटी डेवलपमेंट का भी दौरा किया। कतर फाउंडेशन के सदर दफ्तर पहुंचने पर कतर फाउंडेशन की वाइस चेयरपर्सन शेखा हिंद बिन्त हमद अल थानी ने उनका इस्तकबाल किया। दोहा इंटरनेशनल मैरीटाइम डिफेंस एग्जीबिशन एंड कॉन्फ्रेंस यानी डिमडेक्स का 7वां एडिशन कतर नेशनल कन्वेंशन सेंटर में जारी है। इस नुमाइश में तकरीबन 20 ममालिक की 200 से ज़्यादा कंपनीज हिस्सा ले रही हैं। कल इस इवेंट का आखिरी दिन है। इंटरनेशनल न्यूज़ में रॉयटर्स न्यूज़ एजेंसी की एक रिपोर्ट के मुताबिक वबाई मर्ज कोविड-19 की वजह से तकरीबन 2 साल की बंदिशों के बाद
آسٹریلیا نے پیر کے روز اپنے انٹرنیشنل بارڈرز کو ویکسین شدہ مسافروں کے لیے دوبارہ کھول دیا ہے۔ برطانیہ کے وزیر اعظم بورس جانسن نے انگلینڈ میں کرونا وائرس کی وجہ سے لگائی گئی باقی ماندہ پابندیوں کو ہٹانے کا اعلان کیا ہے۔ پرائم منسٹر کے اعلان کو ابھی پارلیمنٹ میں منظوری ملنا باقی ہے۔ یہ خبریں آپ ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران قطر میں موجود لوگوں میں کرونا وائرس کے 359 نئے کنفرم کیسز رجسٹر کیے گئے ہیں، جبکہ سفر سے لوٹنے والوں میں 57 نئے کیسز سامنے آئے ہیں۔ دوسری جانب نیشنل کووڈ 19 ویکسینیشن پروگرام کے تحت قطر میں اب تک اینٹی کووڈ 19 ویکسین کی 62,22,845 ڈوزز دی جا چکی ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں 21,707 افراد کو پہلی بار ٹیسٹ کیا گیا اور اب ٹیسٹوں کی کل تعداد 33,59,473 ہو گئی ہے۔ کرونا وائرس کے مزید 623 افراد صحتیاب ہو گئے ہیں اور اب قطر میں کووڈ 19 سے شفا پانے والوں کی مجموعی تعداد 3,48,444 ہو گئی ہے۔ ادھر بس ایک مریض کو آئی سی یو میں داخل کیا گیا ہے اور کل 31 افراد کو آئی سی یو میں میڈیکل ہیلپ دی جا رہی ہے۔ اور اب کچھ خبریں کھیل کی دنیا سے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی نے ایرانی صدر جناب ابراہیم رئیسی کو 21 نومبر 2022 سے 18 دسمبر 2022 تک کھیلے جانے والے فیفا ورلڈ کپ قطر میں شرکت کی دعوت دی۔ صاحب سمو امیر نے ایرانی صدر کو قطر نیشنل ٹیم کی جرسی بھی گفٹ کی اور ورلڈ کپ دیکھنے کے لیے آنے والے ایرانی فینس کو خوش آمدید کہا۔ قطر اسٹارز لیگ فٹ بال کے سیزن 2021-2022 میں ڈیفینڈنگ چیمپئن اسد نے اپنے 18ویں راؤنڈ میں الاہلی کو 8-2 سے ہرا کر ٹائٹل کا کامیاب دفاع کیا ہے۔ 1971-72 میں پہلی کامیابی کے بعد یہ صد ٹیم کا 16واں ٹائٹل ہے۔ جہاں دوحل نے 19 میچز میں 42 پوائنٹس حاصل کیے، وہیں 18 میچز میں صد ٹیم 52 پوائنٹس لے کر لیگ ٹیبل میں سب سے آگے ہے۔ ٹورنامنٹ میں اب بھی 4 راؤنڈز باقی ہیں۔ انڈیا کے خلاف 3 میچوں کی T20 سیریز کے لیے سری لنکا نے اپنے اسکواڈ کا اعلان کر دیا ہے۔ داسن شناکا کو ٹیم کا کپتان اور چارت اسلنکا کو نائب کپتان مقرر کیا گیا ہے۔ سیریز کا پہلا میچ لکھنؤ میں 24 فروری کو ہوگا۔ نیپال، عمان، UAE اور آئرلینڈ نے ICC T20 کرکٹ ورلڈ کپ کوالیفائنگ ٹورنامنٹ کے سیمی فائنلز کے لیے کوالیفائی کر لیا ہے۔ دونوں سیمی فائنلز آج عمان کے دارالحکومت مسقط میں ہوں گے۔ خبروں کے ختم ہونے سے قبل اہم خبروں کی سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی آج دوحہ میں گیس ایکسپورٹنگ کنٹریز فورم کے 6 سربراہی اجلاس کی صدارت کریں گے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی اور ایران کے صدر جناب ابراہیم رئیسی کی موجودگی میں قطر اور ایران نے کئی معاہدوں اور MOUs پر دستخط کیے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران قطر میں موجود لوگوں میں کرونا وائرس کے مزید 359 نئے کنفرم کیسز رجسٹر کیے گئے ہیں، جبکہ سفر سے لوٹنے والوں میں 57 نئے کیسز سامنے آئے ہیں۔ اور اسد کلب نے قطر اسٹارز لیگ فٹ بال کے موجودہ سیزن میں اپنے ٹائٹل کو کامیابی کے ساتھ ڈیفینڈ کر لیا ہے۔ ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا پہلا نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ سرور مرزا اور ساؤنڈ ٹیکنیشین جابر کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔